हालेलुया। यीशु के कादिर और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज हम कलाम मुकद्दस को शुरू करने से पहले देखेंगे कि जिस खुदा की हम इबादत करते हैं, हम उसे तकने से जान सकते हैं, यानी उनके ईमान अगर ले आना तो उन्हें देखना बहुत ज़रूरी है। आज हम मसीह ज़िंदगियों के बारे में देखेंगे, मसीह किरदार के बारे में, ठीक है। आज जो इसमें बात होगी, इसमें बहुत से किरदार बयान किए जाएंगे, जिसमें आईपी भी आवाज़ बीच में चलेगा। हम यशवा की किताब को शुरू करने से पहले यशवा के बारे में जानेंगे कि यशवा बनी इसराइल का मूसा के बाद लीडर बना। और यशवा की जो किताब है, यशवा की जो किताब है, ये तवारीख की किताब कहलाती है। तवारीख की 12 किताबें हैं। यशवा की किताब वाजिया करती है कि खुदा अपने क्या करता है जी, वादे वफादारी के साथ क्या करता है जी, पूरे करता है, और अपने वादे पूरे करने में वो देर नहीं करता। और यशवा की किताब में हमें मसीह की झलक दिखाई देती लाल है। आए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं, क्योंकि हमें मालूम होना चाहिए कि जो यशवा था वो क्या था, एक जंगी, सुरमा और दिल में खुदा का खौफ रखता था, जिसकी वजह से खुदा को उसकी ये अदा पसंद आई। और वो क्या करता था, बनी इसराइल को भी ये पूरा यकीन दिलाता था कि उनका खुदा ही वाहिद खुदा है जो तमाम बनी इसराइल की क्या है जी, यस, तमाम बनी इसराइल उसकी क्या करे जी, इबादत करे। आए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। ये मैंने इस किताब का आपको तारफ करवाया, क्या करवाया है जी, तारीफ करवाया। आए हम यशवा उसका पहला बाब और उसकी हम 8वीं आयत में से रीड करेंगे। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन रात तुझे इसी पर क्या रहे, ध्यान रहे, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू इख्तियार करके अमल करे सके, क्योंकि तभी तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। खुदावन के पाक कलाम का पढ़ा जाना हम सबके लिए बाइस से बरकत हो। शरीयत जो थी, ये शरीयत मूसा के दौर में मिली थी। अब यही बात जो यशवा ने सीखी थी यूसुफ से, अब वो अपनी समझो कि ये एक चर्च को, ये अपनी कलीसिया को, अपने लोगों को ये बात सिखा रहा है कि तुम लोग किस तरह से कामयाब हो सकते हो, किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं। अगर ये समझो, अभी आपके पास एक नक्शा है, क्या जी, नक्शा है। अब देखें, हम समझते हैं जी हम कामयाब हो क्यों नहीं रहे, और कलाम कहता है शरीयत की जो किताब है, शरीयत जो किताब है ना, शरीयत एक उस्ताद की तरह क्या करती है जी, काम करती है। शरीयत ने एक उस्ताद की तरह यस्सु तक हमें क्या जी पहुंचाया है। और यही अगर हम देखें कि शरीयत किन चीजों के बारे में बताती है, शरीयत क्या थी, कोई बता सकता है शरीयत क्या थी? आइए हम देखेंगे शरीयत क्या थी। शरीयत की ये किताब, कलाम कहता है कि तेरे मुंह से ना हटे। क्यों खुदा ने ये लफ्ज बोला है? और अगर हमें देखा जाए, जो शरीयत थी वो खुदा के 10 हुक्म थे। क्या थे? 10 हुक्म। अक्सर हम रास्ते से भटक जाते हैं, और खुदावन बनी इसराइल से शुरू से यही लीड करता आ रहा था कि वो खुदा की राह से हट ना पाए। पहला जो हुक्म है उसमें क्या बात की गई है, तू मेरे हजूर गैर मबूदों को ना मानना। दूसरा हुक्म क्या था, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना। तू अपने लिए क्या ना बनाना, कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना। तू खुदा का नाम बेफायदा ना लेना। और चौथा जो हुक्म था वो ये था कि तू मेरी सबतों को मानना। इस पूरी किताब में और इस शरीयत में हमें ये दिखाई दी जाइए कि जो शरीयत लोग कहते हैं कि ये सख्त थी, ये बुरी थी। शरीयत को जिसने जाना वही मसीह यस्सु को जान सकते थे। पहला हुक्म उसने क्या बोला है, यानी ये एक मोहब्बत है कि तू मेरी तरफ से अपना ध्यान ना हटाना।
اور دوسرے میں وہ کیا کہہ رہا، اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت اختیار نہ کرنا. کیوں یہ لفظ بولے گے؟ داؤد بھی اس بات کو واضح کرتا ہے. اگر وہ اس نے اگر ہم داؤد کے زبور پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے، گاتے ہیں کہ نہیں گاتے، داؤد اپنے دوسرے زبور میں یہ بات کرتا ہے کہ بلکہ خداون کی شریعت میں اس کی کیا ہے جی، خوش دیدی ہے، دن رات اسی پر اس کا دھیان رہتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو خداون کے ساتھ کنیکٹ میں رہتے ہیں. آئے ہم دیکھیں، یہ جو ہے کامیابی کون نہیں چاہتا، سبھی چاہتے ہیں. ہم دیکھیں رات دن دھیان، اصل میں ہمارا دھیان رات دن کہاں پر ہوتا ہے؟ ہمارے کام پر ہوتا ہے یا ہمارے بچوں پر ہوتا ہے؟ ایسا ہے کہ نہیں؟ ہم کہتے ہیں کس پر دھیان دینا ہے؟ مجھ پر. اور جیسے ہی 10 احکام تھے، وہ 10 احکاموں سے لوگوں نے اپنا دھیان ہٹا لیا تھا. اصل میں خداون یہی بات پرانے میں یہوہ ہے، اور نئے میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ آئے میرے ساتھ نکالے، اس کا دوسرا جواب ہمیں ملتا ہے. بلکہ میں ساتھ نکال لے عبرانیوں اس کا 12 باب اور اس کی پہلی اور دوسری آیت میں اسے ذرا غور سے سنیے. اب ہم اپنے ٹاپکس پر آتے ہیں کہ ہمیں ہر بات کا جواب، پرانا عہد نامہ اور نیا عہد نامہ خدا کے کیا ہے؟ دو لب ہے. کیا ہے جی؟ دو لب ہے. وہ پرانے میں بھی بات کرتا ہے اور نئے میں بھی بات کرتے. فقی فریسی کیا کیا؟ انہوں نے شریعت کو صرف پڑھا تھا، محبت نہیں کی. کیونکہ یسوع کہتا تھا اگر تم نے پڑھا ہوتا تو تم میرے بارے میں جانتے. آئے ہم دیکھیں گے اصل میں ہمیں تکنے کی کس کو ضرورت ہے؟ بندہ کتاب کو دیکھ دیکھ کے اکتا ہے کہ نہیں اکتا؟ اب ہم دیکھتے ہیں کہ خداون چاہتا کیا، ہم تکے کسے. آئے میرے ساتھ نکال لے، کسی کو جاننے کے لیے ہمیں اس کو دیکھنا ضروری ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ یہ آیت ہمیں محبت کی طرف، نجات کی طرف، بحالی کی طرف اور خداون کی طرف ہمیں ملاتی ہے. آئے نکال لے میرے ساتھ. آؤ ہم ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع پر اپنی نظریں جمائے رکھے، جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کے سامنے تھی، نظر کے سامنے تھی، شرمندگی محسوس نہ کی، نہ پرواہ کی، بلکہ صلیب کا دکھ سہا اور خدا کے دائنی طرف تخت کی طرف جا بیٹھا. ہاللویا. پہلے پوائنٹ پہ ہم بات کریں گے، کیونکہ خدا کو ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ شریعت پہ بھی یہی بات کیا. ادھر دھیان بولا گیا اور یہاں پر بولا گیا ایمان بولا گیا. دھیان کیا کرواتا ہے؟ رات دن اس پر ہم نگاہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ سرچ کرتے ہیں، فوکس کرتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں کرتے؟ کسی کو جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ دھیان دینا پڑتا ہے. ہر کوئی اپنے کام میں بڑا ماہر گیل ہے، دھیان سے کام کرتے ہیں. اگر آپ دیکھیں بینک والوں کو کبھی دیکھیں وہ اپنے کام میں کتنے ماہر گیل ہے، دھیان سے کر رہے ہوتے کام. سرچ، دھیان یعنی ایک سرچ بھی ہے. آپ اپنے خدا کو کتنا سا سرچ کرتے ہیں. یشوع نے اپنی کلیسیا کو، اپنے لوگوں کو اس بارے میں بتایا کہ انہوں نے خدا کو کیسے دھیان میں دینا ہے یا کیسے اس کی طرف اپنی نظریں جمانی ہیں. اگر آپ دیکھیں بینک والوں کو تو وہ اپنے کام میں کیسے ماہر گیل ہوتے ہیں. اگر وہ آپ کی طرف فیس بھی کر رہے ہیں اور پیسے گن رہے ہیں، اگر ان کے ہاتھ میں غلط نوٹ آ گیا ہے، نقلی جعلی نوٹ آ گیا، وہ ایسے پکڑ کے کہیں گے یہ نقلی ہے. وہ اپنے کام میں ایسے ماہر گیل ہے. کلام کہتا ہے کہ میرے لوگوں کو میری سرچ ہونی بہت ضروری ہے، کیونکہ بنی اسرائیل خداون سے ہٹ کر غیر معبودوں کی طرف پھر رہے تھے. کیوں؟ آج بھی ہم دیکھیں گے کیوں خداون نے نئے عہد نامہ میں بھی یہ بات کی ہے کہ آؤ اس کو تکے، آؤ اس کو تکے. آئے ہم دیکھیں گے ایمان کے بارے میں. ایمان آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایمان کا کیا آپ اپنے بتائے جائے، کمنٹس دے، آپ کیا سمجھتے ہیں ایمان کو؟ بس کوئی اور یقین کہہ لو، بھروسہ کہہ لو.
اگر ہم اس کے ٹھیک ہے ایمان دا جڑا صحیح میننگز ہے نا انہوں مطلب ہے فیتھ ہے. اب میں تمہیں انگلش بھی دسنی فیتھ ہے بلیو کہتے ہیں نا میں تمہیں بہت تم پر بلیو کرتا ہوں ٹھیک ہے. ٹرسٹ ہے یعنی ایک کانفیڈینس بھی ہے گا یا بول دو فیتھفل اور اے سارے گریک دے لفظ ہے جڑے میں تمہیں بولے آ ٹھیک ہے. ایمان دا جڑا پوائنٹ ہے گا جاننا کی کرنا کسی نو جانتے ہو گے تو اندر تے ایمان رکھو گے. اور میں نے کیا بولا کہ جس کو ہم جانتے ہیں اسے تکنا بہت ضروری ہے. اور اسی آیت کو ہم دیکھیں ایمان کو ایمان اندیکھی چیزوں کا پروف ہے. اگر آپ خدا کو جانتے ہیں تو آپ سب سے پہلے کیا رکھیں گے ایمان ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم بانی پہ یعنی جن نے تونوں بنایا ہوئے وہ کون ہے توڑا مصنف ہے. کیا ہے مصنف. مصنف وہ ہوتا ہے جو کسی چیز کو کریکٹ کرتا ہے کھڑا کرتا ہے بناتا ہے تیار کرتا ہے. اور آپ کا خدا کہتا ہے کہ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو. آئے ہم دیکھتے ہیں کہ جس کو ہم جانتے ہیں اس میں اتنی قابلیت ہوتی ہے کہ وہ کسی کو بھی تخلیق کر دے. اس نے کیا آپ کو بنایا نہیں ہے. نئے عہد نامہ میں دیکھے ایک سے ایک نمونہ خدا نے کھڑا کیا ایمان میں زبردست کی ہے. 12 شاگردوں کی مثال دیکھیں جس میں سے ایک دغا باز نکلا تھا. آئے ہم دیکھیں گے کامل کے بارے میں جو میں نے لفظ دیکھے ہیں اس کے بارے میں جانتے ہیں کہ پرفیکٹ ہم دیکھیں گے کہ جس کو آپ نے تکنا ہے وہ پرفیکٹ ہونا چاہیے. یعنی کہ نکمے نے تسی تک دے رہو اج کل کی کر دیا اس چیز نو تکنا شروع کر دیندے آ اور جیڑی پرفیکٹ ہے ہی نہیں. اسی سمجھنے آ ٹیلنٹ ہے گا پرفیکٹ ہے ایسا ہی ہے. بینک بیلنس ہے تو پرفیکٹ ہے. نو وے. اگر اس میں مسیح کی کاملیت کی محبت نہیں ہے تو وہ پرفیکٹ نہیں. جس خدا کو ہم تکتے ہیں وہ پرفیکٹ خدا ہے. وہ کیا ہے پرفیکٹ خدا ہے. فنش یعنی اس کے آگے کوئی اور ٹھہر نہیں سکتا. اور اس کامل کے بارے میں دیکھیں کامل کا مطلب ہے کمال. یسوع مسیح آپ کا کیا ہے جی کمال کامل ہے وہ اور پرفیکٹ ہے. مکمل یسوع مسیح میں صفتیں پائی جاتی ہیں. اس کی زندگی کامل تھی. اس کا برتاؤ کا مطلب جانتے ہیں نا رویہ کامل تھا. اس کا طریقہ کامل یعنی اندا سکھان دا سمجھان دا طریقہ بڑا پرفیکٹ سی. اے نہیں ہے گا تھوڑا یہ سکھایا تو کہتے تو ہے گا ہی نکما ہے تیرے کول کچھ نہیں ہونا. وہ ایسی نہیں سکھاتا. اس کا سکھانے کا طریقہ ایسا تھا کہ آنے والی نسلیں بھی بھول نہیں سکتی تھی. اور اس کا انداز کامل تھا. یہ سب کامل قربانی کے مقصد کے لیے تھا. کس کے لیے تھا یس کامل قربانی کے لیے مقصد تھا. آج ہم دیکھیں گے جو بات میں آپ کو سکھانا چاہتی ہوں کہ بنی اسرائیل نے اس بات کو فالو نہیں کیا. آج جو ہمارا ٹاپک ہے مسیح کو اپنے سامنے رکھنا اور اس کو تکتے رہنا. آج ہم دیکھیں گے ہم کن کن چیزوں کو تکتے. اس آیت میں پوری آپ کو محبت خداون کی نظر آئے گی. کیا نظر آئے گی محبت نظر آئے گی. مسیح یسوع کی اتھارٹی نظر آئے گی. مسیح یسوع کی فتح مندی نظر آئے گی. آئے گی کہ نہیں آئے گی. یہاں پر اگر ہم دیکھیں نظریں جمانے کا یعنی شروع کرنا یا قائم ہونا. جب ہم کسی پر نظریں جماتے ہیں تو کیا کرتے ہیں ہم بندنا شروع ہوتے کہ نہیں ہوتے. کسی پر آپ نظریں لگا لے تو کیا کرتے آپ بننا شروع کر دیتے. ایسا ہے کہ نہیں ہے کبھی دیکھیں. یعنی اب اس کے بارے میں دیکھیں گے لوکنگ جیسس. اب ہم دیکھیں گے ہم دیکھتے ہیں تو دیکھتے کسے ہے. دیکھنا مطلب یعنی ڈھونڈنا اپنی نظر اس پر جمانا. کسی کو اگر آپ دیکھ لے تو آپ کی نظریں اس پہ ٹھہرتی ہے کہ نہیں ٹھہرتی جما لینا. آئے ہم دیکھیں گے جنہوں نے اپنی نظریں خدا کامل پر لگائی ہے وہ کامل بننا شروع ہو. کلام کہتا ہے کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو یعنی جیڑا ٹرسٹ دے لائق ہے گا اور جیڑا سچا ہے گا. آج دیکھو سب تو زیادہ یقین کٹ پائے
ट्रस्ट टूटता है। एक वाहिद हस्ती है जो आपका ट्रस्ट कभी नहीं तोड़ेगी, वो मेरा और आपका खुदा यीशु मसीह है। लिखा है यीशु मसीह पर अपनी नजरें जुमाई, यानी जिंदगी की तरफ। हर कोई जिंदगी की तलाश करता पे ना, जिंदगी की तरफ नजरा। अज लड़की लड़के क्यों दूसरों पर नजरें लगा, एक जिंदगी बसर करने लिए लगाते ना। अगर वो जिंदगी ठीक नहीं है, परफेक्ट नहीं है, आज अगर आप ऐसे बंदे पर अपनी नजरें जुमा ले जो परफेक्ट नहीं है, परफेक्ट वो है जो यीशु मसीह को तकते। आए हम देखेंगे, अभी हम जाएंगे इसी पॉइंट पर आएंगे, नजरें जुमाने पर। लिखा है उसने शर्मिंदगी की परवाह ना की, जो गुनाह से वाकिफ ना था उसको उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया, ताकि हम उसमें होकर मसीह के रास्तबाज हो जाए। क्या हो जाए? लिखा है उसने शर्मिंदगी की परवाह ना की। किसने? ये उसकी मोहब्बत थी। असी गुनाहगार सा, असी की सा। अज तुहाडे नाल कोई प्यार करेगा ना, सब तो पहले तुहाडा बैक देखेगा कि तुहाडे बैक विच की चलिया, तुहाडे बाप दादा की, तुहाडा बैंक बैलेंस की। पर खुदा ने देखो, उन्हें शर्मिंदगी दी जरा परवाह नहीं की। उसका ओनर क्या था, और उसने मेरे और आपके लिए कौन सा रुतबा। आगे हम देखेंगे शर्मिंदगी की परवाह, क्योंकि सलीब जो थी वो निजात का काम करने को था। वो मेरे लिए और आपके लिए क्या करने लगा? निजात का काम करने लगा। लिखा है इस आयत में, देखेंगे अब हम अपनी सलीब की तरफ चलते हैं। लिखा है सलीब का जो काम था वो निजात के लिए था और कफारे के लिए। इस पूरी पॉइंट पर मसीह की मोहब्बत छुपी हुई है। लिखा है वो आप हमारे गुनाहों को अपने ऊपर उठाए हुए सलीब पर चढ़ गया, ताकि हम गुनाहों के एतबार से मर के रास्तबाज के एतबार से जिए, और उसके मार खाने से तुम चंगे हुए हो। अगर यीशु मसीह सलीब ना उठांदा ते तुसी कदी भी निजात नहीं पा सकते सी। यीशु मसीह ने सलीब उठाई वे तो तुसी हमेशा दी जिंदगी पाई। और अगे बड़ी खूबसूरत गल है, लिखा है ओ दुख सह लगे, उन्हें तोड़ी खातर हर तरह दा टॉर्चर, हर तरह की तकलीफ बर्दाश्त की थी, और तख्त दी दाहिनी तरफ बैठ। ये यीशु मसीह की अथॉरिटी को और यीशु मसीह की जीत को साबित करता है कि यीशु मसीह फाते था। क्या है? फाते। अब हम अपने बात करते हैं कि हमारा नजरें क्या किस पर शुरू हो गई है, या हम किस पर लगे हुए हैं, या हम किस पर लगे। यानी जब आपकी नजरें लगती है तो आपका क्या लगता है? असल में कोई बता सकता है? आपका माइंड सेट होता है। क्या होता है जी? माइंड नीचे थोड़ी होती ना, तस्वीर बनना शुरू हो जाती है, एक तस्वीर बननी शुरू हो जाती है। हाँ, आज देखेंगे आज इंसान अपनी नजरें किस पर जमाए हुए है। आज गौर करने की जरूरत है। आज सानू अपनी नजर किंदे ते असी जमाइया हुई हैं। आज लोगों के पास सिर्फ इल्म है और मोहब्बत से खाली है। फकीयों फरीसियों के पास क्या था? सिर्फ इल्म था और वो मोहब्बत से खाली था। उन्होंने कभी भी शरीयत की किताब में पुराने अहदनामा की मसीह की झलक देखी नहीं थी, जिसकी वजह से वो मसीह से दूर रह गए। खुदा ने 10 हुक्म में कहा है कि लालच ना कर। बोलिया कि नहीं बोलिया? 10 हुक्मां दे विच अगर देखा जाए ना, 4 हुक्म खुदा ने अपने लिए ते बाकी जिन्ने हुक्म है साडे बारे बोले गए। पहला हुक्म, तू मेरे हजूर गैर मबूदों का ना मानना। दूसरा, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूर्त ना बनाना। तू खुदा का नाम बेफायदा ना लेना। सबत के दिन को पाक मानना। आगे हम देखते हैं ना, जो 6 हुक्म है ना, उसमें देखा जाए तो इंसानी फितरत है। देखी जाए तू अपने माँ बाप की इज्जत करना, तू खून ना करना, तू ज़िना ना करना, तू चोरी ना करना, तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना दे, तो अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना। यानी लोगों दी नजर किधर लगी हुई है? सिर्फ 4 खुदा ने गल्ला अपने लिए बोलियां, कोई लंबी लिस्ट नहीं दी। जब हमारी नजरें खुदा कादिर पर लगी रहेगी तो हम इन चीजों की तरफ लग ही नहीं सकते। क्यों खुदा ने ये लंबी लिस्ट बोली? आज देखे
हमारी नजरें क्या लगी? दूसरों के मंगेतरों पे लगी, दूसरों के घर पे लगी है, दूसरों के काम पर लगी है, दूसरों के टैलेंट पर लगी हुई है। तो क्या हम कामिल करने वाले यीशु मसीह को तक रहे हैं? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्यों सब चीजें? क्योंकि सब चीजें जो आपको नजर आती है वो किसकी है? खुदा की है। अगर आप सब चीजें देख रहे हैं तो वो चीजें उसी की है। अगर आप उसको देखेंगे तो वो सारी चीजें आपकी है। और हम देखेंगे वो आपकी है। अगर तोड़िया नजरा खुदा ते जमिया हुइया में आए, हम देखेंगे कि जिन्होंने अपनी नजरें खुदा कादिर पर जमाई है वो कैसे बाबरकत लोग हुए हैं। आप यस्सु को क्यों कैसे देख सकते हैं? आए हम देखेंगे अपने किरदार और अपने काम से जाहिर कर सकते कि मसीह आपके अंदर है, और अपने चाल चलन से ये दिखा सकते हैं कि मसीह आपकी खसूसियात में है। और ये काम आप अपनी ताकत से नहीं कर सकते। ये रूह कुदस जब आपके अंदर होगा तो आप ये क्या कर सकेंगे? जाहिर कर सकेंगे। आप देखते हैं, जिसको आप देखते हैं, जिस पर आप अपनी नजरें जमाते हैं, जिन्होंने अपनी नजरें खुदावन पर जमाई वो क्या हस्ती बनी, कमाल। हवा और आदम ने जैसे ही अपनी नजरें खुदावन से हटाकर शैतान की तरफ लगाए, लिखा है जो फल उन्होंने खाया था वो अकल बख्शने के लिए खूब थी। आज लोगों को अकल आ गई और मसीह ਨੂੰ गवा बैठे। ਜਿਹੜੇ मसीह ने खुद प्यार और मोहब्बत ना चीज़ां सिखाने से इंसान ने दस्ती सीख लिया। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ दस्ती चीज़ां सीख लिया ना, मोहब्बत नहीं फिर रखता। इंज है कि नहीं है? कभी नहीं रखेगा। मेरा और आपका खुदावन यीशु मसीह हवा और आदम को प्यार से वो चीजें सिखाना चाहता, पर उन्होंने अपनी नजरें जैसे ही उस फल पर लगाई, उन्होंने उस फल को तका और वो फल उनके अंदर क्या कर गया? तस्सीर कर गया, जिसकी वजह से उन्होंने उस तरह से नहीं सीखा। देखे ना, मोहब्बत क्या करती? बहुत से गुनाहों पर पर्दा डालती है। लोगों को इल्म बड़ा होएगा, बड़ा नॉलेज होएगा, पर मसीह की मोहब्बत तो खाली है। अगर देखें, जो नजरें अपनी किसी इंसान पर लगाते हैं या किसी और की लुक को देखते हैं तो उन्हीं की लुक जैसे बन जाते है कि नहीं? कलाम क्या कहता है? इस जहान के हम शक्ल ना बनो, किसी होर नू मत देखो, किसी होर नू मत कॉपी करो। कलाम में लिखा है जो खुदावंद पर तवक्कल रखता वो शर्मिंदा नहीं होता। यानी जेरा खुदा दे उत्ते अपनियां नजरां जुमांदा है ਉਹ कदी भी शर्मिंदा नहीं होता। क्यों? अबरानी दे खत विच एक गल दोबारा बोली, ईमान के बारे में बहुत ज्यादा बोला गया है, क्योंकि ईमान हमें ये बताता है कि जिसकी तूने इबादत करनी उसको तूने जानना बहुत जरूरी है। कलाम कहता है मेरा बंदा रास्तबाजी नाल जिंदा रहेगा जेरा खुदा नु नहीं जानदा। यानी कि ईमान ना जिंदा रहेगा, इनका मतलब इनका उल्ट बनाओ तो कहो ईमान नहीं रखेगा तो इनका मतलब कि फिर मरेगा। यानी जो उस पर ईमान नहीं रखेगा, उसको नहीं जानेगा, वो जान मरेगी। आपको पता है मछली के बारे में कौन कौन जानता है? मछली की नजरें हमेशा किधर होती है? अपने समंदर के पानी तक की। ऐसा है कि नहीं? मछली समंदर के पानी ही तक रहती है। ऐसा है कि नहीं है? वो अपनी नजरें हमेशा समंदर के पानी तक रखती है, समंदर से बाहर नहीं जाती। और इसी तरह कुछ इंसानों की नजरें सिर्फ अपनी प्रॉब्लम्स पर है, अपनी परेशानियों पर है, अपने कर्ज पर है, अपनी फिक्रों पर है, सिर्फ कामयाबी पर कैसे होंगे। आसान तरीका है। कलाम कहता है मुझे तको, अपने यस्सु नु तको, अपने यस्सु नु देखो ते सब कुछ तेनू मिलेगा। कुछ लोग अकाब है, क्या है जी? पर वो अकाब जब मुर्गियों में अपनी नजरें रखता है, मुर्गियों के साथ रहता है। एक अकाब था, तो मुर्गी थी और अकाब उड़ जाता है और उसका अंडा रिड़ता रिड़ता मुर्गी के झोंपड़े में पहुंच जाता है। कहाँ पहुंच जाता है? झोपड़े में। और
وہ انڈا بھی مرغی کے بچوں کے ساتھ ایک وقت آتا ٹوٹتا ہے اور مرغی کے ساتھ. اب جو عقاب ہوتا ہے وہ چوزوں کے ساتھ ہی رہتا ہے, مرغیوں کے ساتھ ہی رہتا ہے. تو وہ کیا کہتا ہے, میری یہی ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی نظریں کس پہ رکھی ہوئی ہے, مرغیوں پر رکھی ہوئی ہے, اور وہ اڑ نہیں پاتا, مرغیوں کے ساتھ ایسے ہی رہتا ہے. ایک دن کیا کرتا ہے, وہ عقاب دیکھتا ہے تو اوپر بھی عقاب ادھرے, پر وہ اپنی نظریں نیچے والے لوگوں پر ہی لگائی ہوئی ہے. کلام کہتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو عقابوں جیسا زور دیتا ہے. کچھ لوگ کی عقاب ہے پر کنہ نال رہندے وے, پریشان لوگاں نہ رہندے, ٹھٹھا باز لوگاں نہ رہندے, انہاں تک ہی نظر رہندیاں تے پھر اونج دے ہی بن کے رہ جاندے وے. خدا کہندا عقابوں جیسا زور, عقاب اڈدا وے, عقاب اتے دی طرف نظر لاندا ہے, تے کنی رفتار لاندا ہے, اچھی لاندا ہے. اج لوکی کی اپنی نظراں مرغیاں تے پریشانیاں تے لائے پے, تو پھر جلدی اڈن گے نہیں. آئے ہم دیکھیں, اب ہم کردار پر بات کرتے ہیں. خدا نے تانوں عقاباں دی طرح رکھیا ہے, تے عقاب اڈدے وے, پریشانیاں نو نہیں ویکھدے, حالاتاں نو ویکھ کے ڈاویں ڈاویں نہیں ہوندے. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, سنڈے والے دن یا وقت جتنا ملے خداوند کے کلام پر لگاتے اور خوب مزہ لیتے ہیں. جتنی دیر تک وہ خدا کے حضور بیٹھے, ان کی نظریں کہاں لگی رہتی ہے, خداوند پر لگی رہتی ہے. ایک ایسا کردار میں آپ کے ساتھ بیان کروں گی, کیونکہ میں نے اس میسج کو جب بیان کیا ہے, بتایا کہ ہم کردار پر اور تھوڑی آیتوں کا بھی بیچ میں تفسیر کریں گے. ہیرودیس کیا کرتا تھا, رات کو کلام پر اپنی نظریں جماتا تھا, اور صبح کو وہ اپنی نظریں کلام پر جما لیتا تھا, اور رات کو اپنی نظریں ناچ رنگ پر لگاتے تھے. کچھ لوگ ایسے ہیں کلیسیا میں, پلوس رسول اپنی کلیسیا کو, اپنے لوگوں کو, اپنے چرچ کو یہ بات بتا رہا ہے, ان کو طریقہ سکھا رہا ہے کہ کس طرح سے تم نے اپنی نظریں مسیح پر لگانی ہے. یہ نہیں ہے مسیحوں کا کام کہ وہ کیا کرے, سنڈے کو دن اپنی خداون پر نظریں لگا لے, اور بقایا دن وہ رات کو اپنے فونوں پر, اپنے موبائل پر, اپنی چیٹنگ پر, اپنی فیس بک پر اپنی نظریں لگا لے. تو کیا ایسے لوگ آپ کی نظر میں کیا خداون کو جانتے ہیں؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے نظریں جمانے کا مطلب کیا؟ کدی تسی برف نو دیکھیا, برف جمی ہوندی ہے نا, خداون چاہتا ہے کہ آپ اسی طرح اس کی طرف لگا لے نظریں اور جم جائے. اگر پانی بن کے رہو گے نا تو کسے وچ بھی مل جاؤ گے. لوگاں دی اج نظراں پانی دی طرح ہے, کن دی طرح ہے, پانی نو نیبو وچ پا دو کہ نیبو پانی بن جائے گا, پانی نو پا دو گے مٹی وچ تو مٹی دی شکل اختیار کر لے گا. پر دیکھو جنی دیکھ برف ہے نا, برف برف ہی رہے گی. خداون چاہندا تسی اپنی نظر جویں برف جم جاندے نا, تسی اپنی نظراں انج یسوع تے جما لو. ہاللویا ہاللویا, یسوع مسیح کی تعریف ہو. آئے ہم دیکھیں گے کہ جن جن لوگوں نے اپنی نظریں خداون پر لگائی, ان کا دل, جن کا دل یسوع مسیح کی طرف لگ جاتا ہے, وہ کیا کرتے. ایک اور بات ہم دیکھیں گے کہ جب آپ کی زندگی میں روح قدس آتا ہے اور آپ کی نظریں خدائے قادر پر لگتی ہے, تو آپ کے حصے میں کیا, اگر آپ کے حصے میں کچھ نہیں آ رہا تو اس سے دکھی نہ ہو, آپ کے حصے میں یسوع آنا چاہیے. جن کی زندگی میں یسوع آ جاتا ہے, جن کی نظریں یسوع پر جم جاتی ہے, وہ کیا کرتے ہیں, ہیرودیس کی طرح نہیں ہوتے. وہ لوگ ہوتے ہیں زکئی کی طرح, جن کی نظریں یسوع پر لگی, انہوں نے پیسے کو چھوڑا, یہ رہا پیسہ, اب ہم تو یسوع کو تکیں گے. جن کی نظریں یسوع پر لگی ہے تو پلوس کی طرح وہ کہیں گے دنیا کی چیزیں میرے لیے کیا ہے, کوڑا اور پھکر ہے. اور جن کی نظریں یسوع پر لگتی ہے وہ مریم کی طرح کہیں گے میرا یسوع کدھر ہے. ہاللویا, وہ مریم کی طرح کہیں گے. اب دیکھیں, شگرد یسوع مسیح کے ساتھ تھے, جب مر گیا یسوع تے نظراں دی ہٹ گئیاں تے چلے گئے, پر مریم دی نظراں ادو بھی ہٹیاں نہیں یسوع تے, کیونکہ جندیاں اکھاں ایک دفعہ یسوع نال لگ گئیاں ہیں تو کی کہدا کدی نہیں مکدیاں. مریم ادو تک پیچھے لگی رہی وے جن دیر تک دی لاش بھی نہ ملے.
कोई गल नहीं, मौजे नहीं करेगा ना कोई गल नहीं, शफावा नहीं मिलेंगे कोई गल नहीं, बोरी दे दो मेरे लिए यही काफी है। अज लोकी की करते हैं, कोई काम नहीं हो रहा, बस यसू तो नजर हटियां ते किसे बाबियां पीछे लगियां। आए हम देखेंगे नई जिंदगी बदलने के लिए, नई जिंदगी पाने के लिए, नई मखलूक बनने के लिए जब आप यस्सु की तरफ नजरें लगाएंगे तो आपकी जिंदगी क्या होगी, बदलेगी। आपको पता है यस्सु मसीह बहुत कम देखते थे लोगों की तरफ, और जिनकी तरफ यस्सु वेख लेंदा सी ना, इश्क हो जांदा सी। की हो जांदा सी? इश्क हो जांदा सी। जिन्ने ना बोलदा सी उनदी जिंदगी बदल जाती सी। देखो तुसी बाइबल विच यीशु मसीह बहुत घट देखदे सी ते बहुत घट बोलदे सी। पिलातुस की कहंदा है, मेरे नाल बोल। यसु थोड़ा यही बोलदा सी ते अगर यसु ज्यादा बोलदा तो उन्हें यसु नु कहना सी, कबूल करना सी, ईमान करना सी ते यसु दी सलीब। यसु खामोश रहा, यसु ने हर गल उनदी बर्दाश्त की क्योंकि यसु चाहता सी हले ए मेरी तरफ नजर नहीं, क्योंकि मैं अपना काम ओ करना है जेड़ा मैं करन लई भेजिया गया था। ओ एक नु नहीं सारी मखलूक नु बचान आया है। हालेलुया, यसु मसीह की तारीफ हो। जेड़ा फौजी होंदा है ना, जिंदियां नजरा फौजी जेड़ियां होंदे, सिपाही कदी भी अपने मिशन तो नजरा नहीं हटांदा, के हटा लेंदा कदी नहीं हटांदा। इसी तरह आप मसीह यसु के एलची, अपनी नजरा साडियां यसु दे पीछे लगियां रहनियां चाहिए। तूफान आनगे, तकलीफा आनगियां, पर असी अपने काम तो अपनी नजरा नहीं हटावांगे। इसी तरह जिनकी आंखें रूहानी है सिर्फ वही खुदा को तक सकते हैं। जिस्मानी आंखें हमेशा ख्वाहिशों की तरफ लगी रहते। कुछ लोग क्या करते हैं, उसको नहीं देख पाते। कुछ लोग गोरों को देखते हैं, देख दे के नहीं, वो कहते इत्थों बैंक बैलेंस मिलेगा, इत्थों बैंक बैलेंस मिलेगा ते काम होएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। आपका और मेरा खुदा एलोहीम खुदा है। एलोहीम वो जो सब कुछ करने की ताकत रखता है। आपके किरदार से मसीह यसू नजर आना चाहिए। अपनी नजर लोगों दिया अपने ते नहीं जमारियां, उन्होंने लिया के मसीह की तरफ लगाना है। नमक में और मिर्च में फर्क है। तुसी नमक को कियो, नमक अपना जायका ते अपना मजा छाड़दा है। कदी तुसी नमक नूं वेख्या खाने दे उत्ते नजर आया, पर मिर्च नजर आंदी वे। लोकी मिर्च नूं वेखदे नमक नूं भुल जांदे आ। इंजी वे तोड़ा जायका लोगों की जिंदगी विच नजर आना चाहिए, तोड़ा बहेव लोगों की जिंदगी विच नजर आना चाहिए। तोड़े कम्मां तो ओ जानन के इंदे विच यसू है। हालेलुया। जो लोग यसू मसीह को तकते हैं वो क्या होते हैं, कामयाब। और यसू ने मेरे लिए और आपके लिए क्या किया है, ये निजात का काम किया है। हालेलुया, यसू मसीह की तारीफ हो। जो लोग उसको तकते हैं वो शर्मिंदा नहीं होते। और एंड में मेरा और आपका खुदा यसू मसीह क्या कहता, फिनिश यानी खत्म हुआ। ओही हैगा कामल खुदा। इसलिए ओनू तकन ली तोनू अपना नजरा ओंदे ते जमानियां पैणगियां। हालेलुया, यसू मसीह की तारीफ हो। आए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे कि यसू मसीह ने स्लीव इसलिए उठाई सी कि असी जिंदगी पाइए। अज स्लीव गले विच पाने की जरूरत नहीं वे, अज स्लीव उठान की जरूरत है, उनदे ते अपने नजरा जुमान की जरूरत है। आए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे।